बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से रिलेटेड वीडियो में आज हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिजारत का माल व सामान लेकर मुल्क शाम को रवाना हुए और हज़रत खदीजा रदियल्लाहु ताला अन्हा से आपकी शादी कैसे हुई। तो प्यारे दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही ख़ास होने वाली है। इस वाक़ये को पूरी तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। प्यारे दोस्तों, जैसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जवानी की उम्र को पहुँचे तो आपके चचा अबू तालिब की चाहत आपसे बढ़ने लगी। रिवायात में आता है, चूँकि अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवान हो चुके थे तो अबू तालिब ने आपसे कहा, ऐ भतीजे, मैं एक बहुत गरीब आदमी हूँ और कहत साली यानी अकाल पड़ने की वजह से और ज्यादा मुश्किल हालात का सामना करना पड़ रहा है। काफी लंबे समय से बारिश नहीं हुई है, कोई ऐसा जरिया नहीं कि अपना काम चला सकें और ना हमारी कोई तिजारत है। एक तिजारती काफिला शाम जाने वाला है, उसमें कुरैश के लोग शामिल हैं। कुरैश की एक खातून खदीजा बिनते खुवैलिद शाम की तरफ अपना तिजारती सामान भेजा करती है और जो आदमी उनका माल लेकर जाता है वो अपनी मजदूरी उनसे तय कर लेता है। अब अगर तुम उनके पास जाओ और उनका माल ले जाने के बारे में कहो तो वो जरूर अपना माल तुम्हें दे देंगी, क्योंकि तुम्हारी ईमानदारी की खबर उन तक पहुंच चुकी है। हालांकि मैं इस बात को पसंद नहीं करता कि तुम शाम के सफर में जाओ, यहूदी तुम्हारे दुश्मन हैं, लेकिन हालात की वजह से मैं मजबूर हूँ, इसके अलावा कोई चारा भी तो नहीं। यहाँ तक कहकर अबू तालिब चुप हो गए। तब आपने फरमाया कि ऐसा हो सकता है कि वो खातून खुद मेरे पास किसी को भेजे। ये बात आपने इसलिए कही थी कि सैयदा खदीजा रदियल्लाहु ताला अन्हा को एक बाएतिमाद यानी भरोसे लायक आदमी की जरूरत थी और उस वक्त मक्का में आपसे ज्यादा शरीफ, पाकबाज, ईमानदार, समझदार और भरोसे लायक आदमी कोई नहीं था। अबू तालिब उस वक्त बहुत परेशान थे। आपकी ये बात सुनकर उन्होंने कहा, अगर तुम ना गए तो मुझे डर है वो किसी और से मामला तय कर लेंगी। ये कहकर अबू तालिब उठ गए। उधर आपको भरोसा था कि सैयदा खदीजा रदियल्लाहु ताला अन्हा खुद उनकी तरफ किसी को भेजेंगी और हुआ भी यही। सैयदा खदीजा रदियल्लाहु ताला अन्हा ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुला भेजा। फिर आपसे कहा, मैंने आपकी सच्चाई, अमानतदारी और नेक अखलाक के बारे में सुना है और इसी वजह से मैंने आपको बुलवाया है। जो मुआवजा आपकी कौम के दूसरे आदमियों को देती हूँ, आपको उनसे दोगुनी दूंगी। आपने उनकी बात मंजूर फरमा ली। फिर आप अपने चचा अबू तालिब से मिले, उन्हें ये बात बताई। अबू तालिब सुनकर बोले, ये रोजी तुम्हारे लिए अल्लाह ने पैदा फरमाई है। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदा खदीजा रदियल्लाहु ताला अन्हा का सामान तिजारत लेकर शाम की तरफ रवाना हुए। सैयदा खदीजा रदियल्लाहु ताला अन्हा के गुलाम मैसरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। सफर में निकलते वक्त हजरत खदीजा रदियल्लाहु ताला अन्हा ने मैसरा से कहा, किसी मामले में इनकी नाफरमानी ना करना, जो ये कहें वही करना, इनकी राय का विरोध ना करना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सब चचाओं ने काफिले वालों से आपकी खबर गिरी यानी देख रेख करने की दरख्वास्त की। इसकी वजह यह भी थी कि जिम्मेदारी के हिसाब से ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पहला तिजारती सफर था। गोया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस काम में बिल्कुल नए थे। उधर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रवाना हुए और उधर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौजज़ा शुरू हुआ। एक बादल ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर साया कर लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साथ चलने लगी। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाम पहुंचे तो बसरा शहर के बाजार में एक दरख्त यानी पेड़ के साए में उतरे। ये दरख्त एक ईसाई राहिब नस्तूरा की खानकाह के सामने था। उस राहिब ने मैसरा को देखा तो खानकाह से निकल आया। उस वक्त उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरख्त के नीचे ठहरे हुए थे। उसने मैसरा से पूछा, ये शख्स कौन है जो इस दरख्त के नीचे मौजूद है? मैसरा ने कहा, ये एक कुरैशी शख्स है, हरम वालों में से है। ये सुनकर राहिब ने कहा,
इस दरख्त के नीचे नबी के सिवा कभी कोई आदमी नहीं बैठा। मतलब ये था कि उस दरख्त के नीचे आज तक कोई शख्स नहीं बैठा। अल्लाह ताला ने इस दरख्त को हमेशा उससे बचाया है कि उसके नीचे नबी के सिवा कोई दूसरा आदमी बैठे। इसके बाद उसने मैसरा से पूछा, क्या इनकी आंखों में सुर्खी यानी लाली है? मैसरा ने जवाब दिया, हाँ बिल्कुल है, और ये लाली उनकी आंखों में हमेशा रहती है। अब नस्तूरा ने कहा, ये वही हैं। मैसरा ने हैरान होकर उसकी तरफ देखा और बोले, क्या मतलब ये वही हैं? कौन वही? ये आखिरी पैगंबर हैं। काश मैं वो जमाना पा सकता जब इन्हें ज़हूर का हुक्म मिलेगा, यानी जब इन्हें नबूवत मिलेगी। इसके बाद वो चुपके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचा। पहले तो उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर को बोसा दिया, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों को बोसा दिया और बोला, मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाता हूँ और गवाही देता हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही हैं जिनका जिक्र अल्लाह ताला ने तौरात में फरमाया है। इसके बाद नस्तूरा ने कहा, ऐ मोहम्मद, मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में वो तमाम निशानियां देख ली है जो पुरानी किताबों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की निशानियों के तौर पर लिखा हुआ है। सिर्फ एक निशानी बाकी है, इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जरा अपने कंधे से कपड़ा हटाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने शानाए मुबारक से कपड़ा हटा दिया। तब नस्तूरा ने वहां मोहरे नबूवत को जगमगाते हुए देखा। वो फौरन मोहरे नबूवत को चूमने के लिए झुक गया और फिर बोला, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह ताला के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, और मैं गवाही देता हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के पैगंबर हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हजरत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम ने खुशखबरी दी थी और उन्होंने कहा था, मेरे बाद इस दरख्त यानी पेड़ के नीचे कोई नहीं बैठेगा सिवाय उस पैगंबर के जो उम्मी, हाशमी, अरबी और मक्की यानी मक्का के रहने वाले होंगे, कयामत के हौज़े कौशर और शिफात वाले होंगे। इस वाक़ये के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुसरा के बाजार तशरीफ ले गए। वहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माल बेचा जो साथ लाए थे और कुछ चीजें खरीदी। इस लेन देन के दौरान एक आदमी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ झगड़ा किया और बोला, लात और इज्जा की कसम खाओ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने उन बुतों के नाम पर कभी कसम नहीं खाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये बात सुनकर वो इंसान चौंक उठा। शायद वो पिछले आसमानी किताब का कोई आलिम था और उसने आपको पहचान लिया था। चुनांचे वो बोला, आप ठीक कहते हैं। इसके बाद उसने मैसरा से अकेले में मुलाकात की। कहने लगा, मैसरा, ये नबी हैं। कसम है उस जात की जिसके कब्जे में मेरी जान है। ये वही हैं जिनका जिक्र हमारे राहिब अपनी किताबों में पाते हैं। मैसरा ने उसकी इस बात को अपने दिमाग में बैठा लिया। रास्ते में एक और वाक़या पेश आया। सैयदा खदीजा रदियल्लाहु ताला अन्हा के 2 ऊंट बहुत ज्यादा थक गए थे और चलने के काबिल ना रहे। उनकी वजह से मैसरा काफिले से पीछे रह गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफिले के अगले हिस्से में थे। मैसरा उन ऊंटों की वजह से परेशान हुआ तो दौड़ता हुआ अगले हिस्से की तरफ आया और अपनी परेशानी के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके साथ उन दोनों ऊंटों के पास तशरीफ लाए। उनके कमर और पिछले हिस्से पर हाथ फेरा, कुछ पढ़कर दम किया। आपका ऐसा करना था कि ऊंट उसी वक्त ठीक हो गया और इस कदर तेज चले कि काफिले के अगले हिस्से में पहुंच गए। अब वो मुंह से आवाजें निकाल रहे थे और चलने में जोशो खरोश का इजहार कर रहे थे। फिर काफिले वालों ने अपना सामान बेचा। इस बार उन्हें इतना ज्यादा फायदा हुआ कि पहले कभी नहीं हुआ था। चुनांचे मैसरा ने आपसे कहा, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम कई साल से सैयदा खदीजा रदियल्लाहु ताला अन्हा के लिए सौदागरी कर रहे हैं, मगर इतना जबरदस्त फायदा हमें कभी नहीं हुआ जितना इस बार हुआ है। आखिर काफिला वापिस मक्का की तरफ रवाना हुआ। मैसरा ने उस दौरान साफ तौर पर यह बात देखी कि जब गर्मी का वक्त होता था और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने ऊंट पर होते तो 2 फरिश्ते धूप से बचाने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर साया किए रहते थे।
ان ساری باتوں کی وجہ سے میسرہ کے دل میں آپ کی محبت گھر کر گئی اور ایسا لگنے لگا جیسے وہ آپ کا غلام ہو۔ دوستو کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوپہر کے وقت مکہ میں داخل ہوئے۔ آپ باقی قافلے سے پہلے پہنچ گئے تھے۔ آپ سیدھے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر پہنچے۔ وہ اس وقت کچھ عورتوں کے ساتھ بیٹھی تھی۔ انہوں نے دور سے آپ کو دیکھ لیا۔ آپ اونٹ پر سوار تھے اور 2 فرشتے آپ پر سایہ کیے ہوئے تھے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے یہ منظر دوسری عورتوں کو بھی دکھایا۔ وہ سب بہت حیران ہوئی۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کو تجارت کے حالات سنائے، منافع کے بارے میں بتایا۔ اس مرتبہ پہلے کے حساب سے 2 گنا منافع ہوا تھا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا بہت خوش ہوئی۔ انہوں نے پوچھا میسرہ کہاں ہے؟ آپ نے بتایا وہ ابھی پیچھے ہے۔ یہ سن کر سیدہ نے کہا آپ فوراً اس کے پاس جائیے اور اسے جلد سے جلد میرے پاس لائیے۔ آپ واپس روانہ ہوئے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے دراصل آپ کو اس لیے بھیجا تھا کہ وہ پھر سے وہی منظر دیکھنا چاہتی تھی، جاننا چاہتی تھی کیا اب بھی فرشتے ان پر سایہ کرتے ہیں یا نہیں۔ جو ہی آپ روانہ ہوئے یہ اپنے مکان کے اوپر چڑھ گئی اور وہاں سے آپ کو دیکھنے لگی۔ آپ کی شان اب بھی وہی نظر آئی۔ اب انہیں یقین ہو گیا کہ ان کی آنکھوں نے دھوکہ نہیں کھایا۔ کچھ دیر بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میسرہ کے ساتھ ان کے پاس پہنچ گئے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے میسرہ سے کہا میں نے ان پر 2 فرشتوں کو سایہ کرتے ہوئے دیکھا ہے، کیا تم نے بھی کوئی ایسا منظر دیکھا ہے؟ جواب میں میسرہ نے کہا میں تو یہ منظر اس وقت سے دیکھ رہا ہوں جب قافلہ یہاں سے شام جانے کے لیے روانہ ہوا تھا۔ اس کے بعد میسرہ نے نستورہ سے ملاقات کا حال سنایا۔ دوسرے آدمی نے جو کہا تھا وہ بھی بتایا، جس نے لات اور عزہ کی قسم کھانے کے لیے کہا تھا۔ پھر اونٹوں والا واقعہ بتایا۔ یہ تمام باتیں سننے کے بعد سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ کو جو مزدوری طے ہو گئی تھی سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ کو جو مزدوری طے کی گئی تھی اس سے دوگنا دی، جبکہ پہلے طے کیا گیا مزدوری پہلے ہی دوسرے لوگوں کے حساب سے دوگنا تھی۔ ان ساری باتوں سے سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا بہت حیران ہوئی۔ اب وہ اپنے چچا زاد بھائی ورقہ بن نوفل سے ملی۔ یہ پچھلی کتابوں کے عالم تھے۔ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے انہیں جو کچھ خود دیکھا تھا اور میسرہ کی زبانی سنا تھا وہ سب کہہ سنایا۔ ورقہ بن نوفل اس وقت عیسائی مذہب سے تعلق رکھتے تھے، اس سے پہلے وہ یہودی تھے۔ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی ساری باتیں سن کر ورقہ بن نوفل نے کہا خدیجہ اگر یہ باتیں سچ ہے تو سمجھ لو محمد اس امت کے نبی ہیں۔ میں یہ بات جان چکا ہوں کہ وہ اس امت کے ہونے والے نبی ہیں۔ دنیا کو انہی کا انتظار تھا، یہی ان کا زمانہ ہے۔ پیارے دوستوں، یہاں یہ بات بھی کلیئر ہو جائے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے لیے تجارتی سفر صرف ایک ہی بار نہیں کیا، چند سفر اور بھی کیے۔ یاد رہے کہ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا ایک شریف اور پاک باز خاتون تھی۔ نسب یعنی نسل کے حساب سے بھی قریش میں سب سے اعلیٰ یعنی بہتر تھی۔ انہیں قریش کی سیدہ کہا جاتا تھا۔ قوم کے بہت سے لوگ ان سے نکاح کے خواہش مند تھے۔ کئی نوجوانوں کے پیغام ان تک پہنچ چکے تھے، لیکن انہوں نے کسی کے پیغام کو قبول نہیں کیا تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تجارت کے سفر سے واپس آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خاصیت دیکھ کر اور آپ کی باتیں سن کر وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت زیادہ متاثر یعنی پربھاوت ہو چکی تھی۔ لہٰذا انہوں نے ایک خاتون نفیسہ بنت امیہ کو آپ کی خدمت میں بھیجا۔ انہوں نے آ کر آپ سے کہا کہ اگر کوئی دولت مند اور پاک باز خاتون خود آپ کو نکاح کی التجا کرے تو کیا آپ مان لیں گے؟ ان کے بات سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وہ کون ہے؟ نفیسہ نے فوراً کہا خدیجہ بنت خویلد۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس رشتے کو اپنے چچا ابو طالب اور خاندان کے دوسرے بڑے بوڑھوں کے سامنے پیش فرمایا۔ بھلا حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا جیسی پاک دامن، شریف، عقل مند اور مالدار عورت سے شادی کرنے کو کون نہ کہتا؟ سارے خاندان والوں نے نہایت ہی خوشی کے ساتھ اس رشتے کو منظور کر لیا اور نکاح کی تاریخ فکس ہوئی، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابو طالب وغیرہ اپنے چاچاؤں اور خاندان کے دوسرے لوگوں کو شرفائے بنی ہاشم و سرداران مضر کو اپنی بارات میں لے کر حضرت بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان پر تشریف لے گئے اور نکاح ہوا۔ اس نکاح کے وقت ابو طالب نے نہایت ہی شاندار خطبہ پڑھا اور پھر اس کے بعد حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چچا زاد بھائی ورقہ بن نوفل نے بھی کھڑے ہو کر ایک شاندار خطبہ پڑھا۔ پیارے دوستوں، آپ کو بتاتے چلیں کہ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس سے پہلے بھی 2 مرتبہ شادی ہو چکی تھی۔ ان کا پہلا نکاح ابو حالہ بن زرارہ تمیمی سے ہوا تھا۔ ان سے 2 لڑکے ہند بن ابو حالہ اور حالہ بن ابو حالہ پیدا ہو چکے تھے۔ پھر ابو حالہ کے انتقال ہو جانے کے بعد سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دوسرا نکاح عتیق بن عابد مخزومی نامی شخص سے ہوا۔ ان سے بھی 2 اولادیں ہوئی، ایک لڑکا عبداللہ بن عتیق اور ایک لڑکی ہند بنت عتیق۔ حضرت سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دوسرے شوہر عتیق کا بھی انتقال ہو چکا تھا۔ اس کے بعد بیوگی کی زندگی گزار رہی تھی کہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نکاح کا ارادہ کر لیا۔ اس وقت سیدہ کی عمر 40 سال کے لگ بھگ تھی۔ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کے چچا عمر بن اسد وہاں پہنچ گئے۔ ادھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اپنے چچاؤں کو لے کر پہنچ گئے۔ نکاح کس نے پڑھایا، اس بارے میں روایات الگ الگ ہے۔ ایک روایات یہ ہے کہ یہ نکاح چچا ابو طالب نے پڑھایا تھا۔ مہر کی رقم کے بارے میں بھی روایات الگ الگ ہے۔ ایک روایات یہ ہے کہ مہر کی رقم 12 اوقیہ کے قریب تھی۔ دوسری روایات یہ ہے کہ آپ نے مہر میں 20 جوان اٹنیاں دی۔ نکاح کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ولیمے کی دعوت کھلائی اور اس دعوت میں آپ نے 1 یا 2 اونٹ ذبح کیے۔ پھر اس کے بعد حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ لگ بھگ 25 سال تک حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں رہی۔ ان کی زندگی میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کوئی دوسرا نکاح نہیں کیا اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک بیٹے حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ کے سوا باقی آپ کے تمام اولاد حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ہی پیدا ہوئی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی ساری دولت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں پر قربان کر دی اور اپنی ساری عمر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دیکھ بھال اور خدمت میں نثار کر دی۔ تو پیارے دوستوں، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ ملیں گے پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔